नाज़रीन, अब्दुल्ला साहब ने हमें ज्वाइन किया। अब्दुल्ला कियानी साहब ने FIH से इनका ताल्लुक है और ये तहकीकाती कमेटी के मेंबर हैं जो इस थाने को सारा इन्वेस्टिगेट कर रही है। कियानी साहब अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से आप? ठीक ठाक हैं? जी अल्लाह का शुक्र है। कियानी साहब, सो फार आपके पास क्या है कौम को बताने के लिए कि कहाँ तक इन्वेस्टिगेशंस बढ़ी हैं, कितनी गिरफ्तारियां हुई हैं, क्या रीजंस आई हैं सामने अभी तक? व्हाट इज देयर टू बी टोल्ड? इसमें जैसे जैसे हमें विक्टिम्स की डिटेल्स पता लग रही हैं तो हम उस लिहाज से इस पर कार्रवाई कर रहे हैं। तो अब इसमें अभी तक ये है कि AJ के पुलिस जो है उनके साथ भी हम राब्ते में, उन्होंने भी तकरीबन 9 ह्यूमन स्मगलर्स जो है उनको अरेस्ट किया है। बाकी यहाँ पे भी हमने इस्लामाबाद में 2 से 3 जो है जो इस वाक़े से मुतालिक जो ह्यूमन ट्रैफिकर्स थे उनको हमने अरेस्ट किया। तो अब जैसे जैसे डिटेल हमें आएंगी, क्योंकि जो विक्टिम्स हैं या तो अगर डिपोर्ट होते हैं वो हमें बताते हैं कि जी आइडेंटिफाई करते हैं कि क्योंकि दे आर द पर्सन दैट कैन आइडेंटिफाई द एजेंट्स, या फिर जो फैमिलीज होती हैं उनकी वो हमें बताते हैं कि जी फलाने एजेंट ने जो है हमसे पैसे लेके इनको बाहर भेजा है। तो जैसे जैसे हमें इंफॉर्मेशन मिल रही है हम इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे हैं और उनके खिलाफ हम क्रैक डाउन कर रहे हैं। अच्छा अब्दुल्ला भी, लेट्स बी ऑनेस्ट अबाउट इट कि लिबिया को इस टाइम पे बहुत बूमिंग या थ्राइविंग इकोनॉमी तो नहीं है ना, कि यहाँ पे कोई पाकिस्तानी जाएगा लिबिया में और जाके लेबर या कोई वहाँ पे रोजगार ढूंढेगा। नाउ वी शुड अंडरस्टैंड वन थिंग कि पाकिस्तानी यहाँ से लिबिया फ्लाई करते हैं, लिबिया से आगे इटली जाना होता है, तो व्हाई डोंट यू गाइस स्टॉप देम ऑन द एयरपोर्ट के भाई लिबिया तुम क्या करने जा रहे हो? वहीं पे FIA और रेलेवेंट अथॉरिटीज जो है कोई इन्वेस्टिगेट क्यों नहीं कर रही थी पहले? नहीं, देखिए हम तो सबसे पहले ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स चेक करते हैं ना, जो हमारी फॉर्मेलिटीज हम उनको चेक करते हैं। हम इस चीज पे हम उनको नहीं रोक सकते कि आप लीबिया क्यों जा रहे हैं। हमने तो उनके डॉक्यूमेंट्स देखने हैं, अगर वो जेन्युइन है और वो उनके पास उनके वो जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो पूरी हैं तो इस बेस पे हम उनको नहीं रोक सकते कि आप लीबिया क्यों जा रहे हैं, चाहे वो लीबिया जा रहे हैं किसी कंट्री जा रहे हैं। दूसरी ये बात जो आपने बात की कि लीबिया लोग क्यों जा रहे हैं, वहाँ पे उनकी कोई इतनी थ्रिलिंग इकोनॉमी नहीं है। तो ये बेसिकली ये जो एजेंट्स वगैरह होते हैं इनको सब्ज़ बाग वगैरह दिखाते हैं कि आप वहाँ पे इजीली आप पहुंच जाओगे। ये लीबिया जाते हैं, लीबिया से आगे ये फिर इटली ट्रेवल करते हैं बेसिकली, ठीक है। तो वहाँ पे ये जो मेडिटेरियन सी है वहाँ पे ये मोस्टली जो है इटालियन कोस्ट गार्ड्स हैं वो इनको इंटरसेप्ट करते हैं, तो वहाँ पे ये हादसा पेश आते हैं। असल में बेसिकली इसमें मैं आपको एक चीज ऐड करना चाहूंगा कि इसके लिए एक वर्ड मैं यूज करूंगा, इल्यूजन ऑफ प्रॉस्पेरिटी। ये आपको याद होगा 1960s में जो डैम बना था ये मीरपुर वगैरह में, तो वहाँ से कुछ लोग बाहर जाके सेटल्ड हो गए। I wasn't born at that time, but I do remember I've read about that. जी डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट जो है, इसको एक डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट बोलते हैं कि कुछ लोग जाके बाहर सेटल्ड हो गए तो उनको देखा देखी जो है ये फिर बाहर जो है बाकी लोग भी इसी तरह बाहर जाना शुरू हो जाते हैं। अब आप देखें ना कि पाकिस्तान में अब्दुल्ला भी नहीं, लेट्स नॉट गेट देयर, ऑनेस्टली लेट्स नॉट गेट देयर। पाकिस्तान के हालात ये हैं, आपको और मुझे भी मौका मिलेगा तो आप और मैं भी चले जाएंगे। आपकी FI की नौकरी छोड़ दोगे? आई वुड बी वेरी ऑनेस्ट कि अगर आपको लीगल प्रोसेस में वे मिलेगा ना कि किसी अच्छी मुल्क की नेशनलिटी आपको मिलेगी तो तुझी भी छाड़ के जाओगे। और ये जो हमारे भाई जो जा रहे हैं इनके तो इकोनॉमिक कंडीशंस देखिए ना कि किन इकोनॉमिक कंडीशन में जिंदगी गुजार रहे थे, दे लेफ्ट पाकिस्तान। देखिए मैं आपकी बात ना बिल्कुल मतलब मैं एग्री करता हूँ, पर्सनली एग्री करता हूँ। इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान के इकोनॉमिक हालात ठीक नहीं है, मतलब गुर्बत है, बाकी मसाइल भी हैं, बाकी दुनिया में भी काफी सारे मसाइल। लेकिन आप ये देखें कि सिर्फ गुर्बत क्या सिर्फ गुजरात में या गुजरांवाला या सियालकोट या मीरपुर या जेलम इन एरियाज में, ये मंडी बहुद्दीन, पूरे पाकिस्तान में गुर्बत है। लेकिन आप ये अक्सर विक्टिम्स जो होते हैं ये इन इलाकों के हैं। तो इसमें मैं आपको बता था कि डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट है ये, ठीक है। ये मीरपुर से शुरू हुआ है, फिर आगे जेलम और गुजरात वगैरह, वो देखा देखी लोग जाते हैं कि एक कुछ बंदे चले गए वो बाहर जाके सेटल्ड हो गए तो बाकी भी इससे उम्मीद पे जाते हैं कि हम भी बाहर जाके सेटल्ड हो जाएंगे। हालांकि उनको ये नहीं पता कि बाहर के हालात भी इस वक्त इस तरह के नहीं है कि वहाँ पे कोई इतनी ज्यादा इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज नहीं है। मैं मानता हूँ पाकिस्तान में मसाइल हैं, बहुत सारे मसाइल हैं, ठीक है। इकोनॉमिक जो है ना हमारे हालात ठीक नहीं है, बाकी गुर्बत वगैरह भी है, सारा कुछ है, जॉब अपॉर्चुनिटीज नहीं है। लेकिन आप ये देखें इतने भी बुरे हालात नहीं है कि बंदा जो है ना मतलब बिल्कुल अपनी जान, ये तो एक सुसाइड मिशन है, मैं तो इसको ये बोलूँगा। दैट्स ट्रू, एग्री टू दैट। अच्छा आखिर मुझे ये बताइए कि जो लोग गिरफ्तार हो गए हैं फर्दर क्या कार्रवाई होगी, इनको किस हद तक सजा दी जा सकती है पाकिस्तान के कानून के मुताबिक? अच्छा इसमें यह है कि हमने जो कानून बनाए वो बिल्कुल मतलब इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक है। ट्रैफिकिंग पर्संस एक्ट है 2018 और स्मगलिंग ऑफ प्रिवेंशन ऑफ स्मगलिंग ऑफ माइग्रेंट एक्ट है 2018। इसमें 2 साल से लेकर 14 साल तक की सजा है। तो उसमें यह है कि जो हमने एजेंट्स वगैरह पकड़े हैं फिर उनसे हम फर्दर इन्वेस्टिगेट करेंगे उनका जो ये असल में पूरा एक ये पूरा रैकेट होता है। और ये आपको पता होगा स्मगलिंग जो है ये एक ट्रांसनेशनल क्राइम है, ये कोई ये भी नहीं है कि सिर्फ पाकिस्तान के एजेंट इन्वॉल्व हैं, इसमें पाकिस्तान के एजेंट हैं, ये फिर आगे फर्दर ईरान से राब्ते में होते हैं, ईरान में जो एजेंट्स है, फिर ईरान तक जब बंदा पहुंचता है तो आगे तुर्की वालों के साथ राब्ते हुए, तो तुर्की से आगे फिर लीबिया हो गया या इटली हो गया, ग्रीस हो गया, जिस तरह भी जो डेस्टिनेशन उनकी है। तो ये एक पूरा ऑर्गेनाइज जो है ना रैकेट होता है। ये फर्दर जो है ना मतलब ये कोई एक कंट्री जो है ना इसको अकेला इसको मतलब इस मसले को हल नहीं कर सकती। तो वो हमने जो बंदे पकड़े हैं वगैरह उनसे इन्वेस्टिगेट करेंगे, फर्दर हम उनसे पूछेंगे जो जो उनके साथ राब्ते में एजेंट्स हैं ये सब एजेंट्स। भी आखिर में एक दरखास्त है, पाकिस्तानी होते
جب یہ سٹوری میرے سامنے آئی تھی نا، یقین مانیے جن صاحب نے مجھے کال کی تھی یہ سٹوری بتانے کے لیے کہ ہمارا بھی ایک بچہ نہیں مل رہا، وہ دھاڑے مار مار کے بزرگ رو رہے تھے اس دن کا. شاید میں رات کو پراپرلی سویا نہیں ہوں جب رونا کا میرے سامنے آتا ہے نا، وہ آنکھوں میں آواز آتی ہے. تو پلیز اس میٹر کو اتنا ہی سیریس لیجئے گا کہ جس طرح آپ کی فیملی کا بھی کوئی بچہ ہے اور وہ انلیگل گیا اور وہ واپس نہیں آیا، اس کو اتنا ہی پرسنلی لیجئے گا، اس کو اتنا ہی ایموشنلی لیجئے گا، اور اس کے اوپر جو سخت سے سخت کارروائی پاسبل ہے نا، پلیز اپنے ڈپارٹمنٹ کو ریپرزینٹ کرتے وہ کیجئے گا. میں آپ کی بات تھوڑا سا اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ اس ٹائم بھی ہماری جو ٹیمیں وہ فیلڈ کے اندر موجود ہیں، اور یہ مطلب ایک باقی جو ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ بھی ہم رابطے میں، ٹھیک ہے. تو جیسے جیسے ہمیں پتہ لگ رہا ہے کسی کے بارے میں، ایجنٹس کے بارے میں جو ہمیں انفارمیشن مل رہی ہے تو ہم اس کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں. اور ابھی تو فی الحال یہ ہے کہ انیشیل سٹیج ہے، تو ابھی تک جو حقائق ابھی تک منظر عام پہ آئیں گے جب پتہ لگے گا وکٹمس کی فیملیز اور ان سے ہم رابطے کر رہے ہیں. تو جیسے ہی ہمیں ڈیٹیل ملتی جائے گی تو ہم پھر ان کے خلاف کریک ڈاؤن کرتے جائیں گے ساتھ ساتھ. چلیں، تھینک یو ویری مچ. بالکل یہ دوست میں کوئی نہیں، ہمارا جس طرح آپ کا دل دکھا ہوا اس طرح ہمارے دل بھی جو ہے ایسے ہی غمگین ہے. I'm sure. Thank you very much. Look after yourself. آج اسٹوڈیو میں واپس آتے ہیں. I'm sorry جنید صاحب، آپ کو تھوڑا آج ویٹ زیادہ کرنا پڑا. میرے کلیگ بھی ہیں جی، ہمارے ساتھ کام بھی کرتے ہیں اور امیگریشن ایکسپرٹ بھی ہیں. سردار جنید صاحب میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں. جنید بھائی، اس میں فرسٹ اینگل میرے مائنڈ میں یہ آتا ہے کہ پاکستان اتنے چھوڑ کے جا کیوں رہے ہیں؟ باقی بات ہم بعد میں کرتے ہیں. اتنے پاکستانی اتنی بڑی تعداد میں پاکستان سے why they are fleeing پاکستان؟ تھینک یو ثاقب. پاکستان چھوڑ کے جانے کی ظاہر ہے جو وجوہات آپ نے پہلے بھی بیان کی، یہاں پر اکنامک کرائسس ہے اور دنیا بھر میں بھی اکنامک کرائسس ہے. مگر ایک جو امپورٹنٹ چیز ہے، یہاں سے اسٹوڈنٹ بھی بہت بڑی تعداد میں جاتے ہیں، امیگریشن بھی جاتے ہیں. میں ایز اے امیگریشن لائر پاکستان میں کام کرتا ہوں، کینیڈین لائر ہوں، وہاں سے لا کیا تھا. مگر میں نے جو دیکھا ہے کہ پاکستان میں ڈیسپریشن ہے. مجھ پر بھی، میرے پاس بھی لوگ آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں ہمیں کہیں سے نکال دیں. مگر ایک ایشو ہے کہ کیا ہم کو وکٹم کو بلیم کرنا ہے یہاں یا نہیں. I would not agree with that. At this moment, no. ہم وکٹم کو بلیم نہیں کر سکتے کیونکہ اس کو اکنامک، وہ ایک انڈر ڈیورس ہے، کیونکہ اس کو اکنامک جو ہماری سچویشن ہے اس سے پریشرائز کیا ٹو لیو دس کنٹری. کیا ہمارے پاس کوئی اسٹینڈرڈ ریگولیشن کی باڈیز ہیں پاکستان کے اندر جو یہاں سے انٹرنیشنل مائیگریشن جو خاص طور پہ لیبر کی ہوتی ہے اس کو کوئی ٹریننگ پروگرام پرووائڈ کریں؟ وہ کیا ہم ایک لائسنس تو ان کو دیتے ہیں او ای پی والا، مگر کیا ہم ان کو کوئی ایسی ٹریننگ مہیا کرتے ہیں کہ ان کو انٹرنیشنلی جانے سے پہلے، جیسے کہ ابھی ایف آئی اے والے بھائی صاحب نے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہم ان کے کاغذات چیک کرتے ہیں، تاکہ کاغذات چیک کرتے ہوئے آپ کو پتا ہے کہ ہمیں چیک کرنا ہوتا ہے LMIA ہے ان کے پاس، لیبر مارکیٹ امپیکٹ اسیسمنٹ رپورٹ ان کے پاس ہے. اچھا، یہ شاید کسی کو پتہ بھی نہیں ہوگا what you're talking about. I would be very honest. دیکھیے کیسے، جیسے میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ ہم لیبیا میں کوئی جا رہا ہے ایک لیبر کام کرنے کے لیے، وہاں کی کمپنی کا اس کے پاس ڈاکیومنٹ ہونا چاہیے کہ اس کو ورک پرمٹ مل گیا ہے. کمپنی کا تو جعلی بھی بن سکتا ہے اور وہ آن لائن بیٹھ کے آپ بنا لیتے ہیں کہ کمپیوٹر پہ، مگر گورنمنٹ کی جانب سے اس کو LMIA ملنا چاہیے. لیبر مارکیٹ امپیکٹ اسیسمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ اس کمپنی کو یہ پتہ ہو اور اس نے گورنمنٹ سے لائسنسنگ لی ہو کہ جو کام میں یہاں کروا رہا ہوں یہ کمپنی کروا رہی ہے، اس مجھے انہی لوگوں سے کروانا ہے، وہ لیبر یہاں موجود نہیں ہے لیبیا میں. اچھا، یہاں پر جو جن لوگوں سے سوال کیا جانا چاہیے، نمبر 1 لیبین جو ایمبیسی ہمارے پاس موجود ہے، وہ ٹریڈ کمشنر ان کا وہ پروگرام میں بیٹھا ہونا چاہیے، اس کو جواب دینے ہیں. نمبر 2 جو ہماری لیبر اتاشی پاکستان کے اندر منسٹری ہے، کیا وہ پاکستان کے اندر ایجنٹس کی ٹریننگ کے لیے کوئی پروگرام جاری کر رہی ہے؟ ان کی لائسنسنگ کہاں سے جاری ہوتی ہے؟ 9 لوگ آپ نے گرفتار کر دیے، وہ لوگ کن کے لائسنس کی بیس پر کام کر رہے تھے؟ یہاں لائسنس کے بغیر تو کوئی کام نہیں کر سکتا. جنید بھائی، آپ بیسکلی کس ایریا سے ہیں؟ میں آزاد کشمیر سے. آزاد کشمیر سے. میں سینٹرل پنجاب کا رہنے والا ہوں، حافظ آباد میرا نیٹیو ایریا ہے. آپ لاہور سے نکل کے حافظ آباد جائیں گے نا تو آپ کو دونوں طرف بڑے بڑے بورڈ لگے نظر آتے ہیں کہ جی فلاں جگہ کی نیشنلٹی، فلاں جگہ کا ورک ویزا، فلاں جگہ کا یہ وہ. میں دنیا گھوم کے آیا ہوں، میں نے تو ورک ویزا رول دے کبھی نظر نہیں آئے کہ آپ کسی بھی، اور پاکستان کی نان سکلڈ لیبر کو آپ ورک ویزے یوں پھینک رہے ہو اور کوئی بندہ ایف آئی اے کا کوئی ڈپارٹمنٹ اس طرف کاروائی کرنے کو ریڈی نہیں ہوتا. آپ دیکھیے، ایک میرے پاکستان کے اندر امیگریشن فرم بھی ہے، مگر ایک چیز جو میں نے دیکھی ہے، پاکستان کے اندر اسٹوڈنٹ جاتا ہے، اکارڈنگ ٹو ہمارا جو برٹش کونسل ہے اس کے مطابق 50,000 اسٹوڈنٹ انٹرنیشنل جاتا ہے ہر سال، اور ان 50,000 میں سے 20,000 بھیجتا ہے ہمارا ایجنٹ، جو کہ غلط بھیجتا ہے بہت ساری تعداد میں. بینک سٹیٹمنٹ فیک بنا کے بھیج رہے ہوتے ہیں. پاکستان کے اندر کوئی ایسی ریگولیٹنگ باڈی نہیں ہے جو کہ ٹریننگ مہیا کر سکے اور کوئی لائسنس پرووائڈ کر سکے کہ یو کین پریکٹس ایز اے کاؤنسلر ان پاکستان. ایسے ہی پاکستان کے اندر لیبر کو انٹرنیشنل موبلٹی پروگرام کے اندر جانے کے لیے OHCR والوں کی ڈپارٹمنٹ جانب سے، یونائٹڈ نیشن کے جو ادارے ہیں، انٹرنیشنل مانیٹری ادارے جتنے بھی ہیں، ان کی جانب سے پروگرام موجود ہیں، مگر وہ پروگرام ایکٹیولی پاکستان کے اندر پارٹیسپیٹ نہیں کروائے جا رہے.